बड़ी बहू ने छोटी बहू पे जादू करा दिया ताकि इसकी औलाद ना हो। 4 साल तक औलाद हुई भी ना। मियाँ बीवी ने सारे डॉक्टर खंगाल मारे, सारे हकीम खंगाल मारे, लेकिन औलाद की नेमत से महरूम रहे। आखिर पहुंचते हैं किसी तवीज़ वाले के पास, दम दुरूद वाले बाबे के पास। वो बाबा हिसाब किताब लगाने के बाद कहता है कि ऐसा करें, ये पढ़ने को आयत है, इसको पढ़ें, और ये पीने को पानी है, इसको पिए, अल्लाह ताला शिफा देगा। वो घर पहुंचते हैं, वो अमल करते हैं। उससे फ़ायदा ये हुआ कि छोटी बहू उम्मीद से हो गई, लेकिन मसला जूं का तू ही रहा। जूं ही वो पहुंचती है 5वें महीने में, बच्चे की अचानक पेट के अंदर दिल की धड़कन बंद होती है और बच्चा फोत हो जाता है। हत्ता कि उससे पहले बच्चे का अल्ट्रासाउंड कराया था, डॉक्टर ने कहा था बच्चा ठीक है, बच्चा तंदुरुस्त है, कोई मसला नहीं है। मियाँ बीवी ने समझा शायद बीवी वीक है इसलिए ऐसा हो गया। उन्होंने ख़ास गौर ना किया और दवाइयाँ खाते रहे, और वक्त गुजरता रहा। उसकी बीवी दोबारा उम्मीद से होती है, और वही मसला 5वें महीने में पहुंच के उसकी बीवी को जो पेट में बच्चा था वो मर जाता है। अब इनको शक हुआ कि लाजमी कोई मसला है, कोई जादू टूने वाला मसला है। दोबारा पहुंचते हैं बाबे के पास, उसे जाके सारा वाक़या बताते हैं। बाबा हिसाब किताब लगाने के बाद कहता है कि ऐसा है कि जिस घर में आप रहते हैं ना, वो घर है कंबाइंड सिस्टम, इकट्ठी रहती हैं फैमिलियाँ। आपके उस घर में ऐसा कोई फ़र्द है जो नहीं चाहता कि आपका ख़ानदान आगे बढ़े, आपको औलाद हो। लिहाजा इसका एक ही हल है, जब दोबारा आपकी बीवी उम्मीद से हो तो आपने इसको उस घर में नहीं रखना, कहीं और मूव कर दें। वो बीवी ऐसे ही करती है। छोटी बहू जब दोबारा उम्मीद से होती है, अपने माँ बाप के घर में मेके चली जाती है और किसी को कुछ नहीं बताती। 9 माह बड़े सुकून से गुजरते हैं। अल्लाह ताला चांद सा बेटा अता करता है। वो बड़े खुश होते हैं। मियाँ बीवी सोच लेते हैं कि वाकई उस घर में कोई ऐसा बंदा है जो नहीं चाहता कि हमारे घर में औलाद हो। उनको शक तो था अपनी जेठानी पे, पर पक नहीं था। अब मियाँ बीवी कहते हैं कब तक अपने माँ बाप घर में रहेंगे, लिहाजा हम ना किराए घर में शिफ्ट हो जाते हैं। वो किराए घर देखते हैं, वहाँ पे मूव हो जाते हैं। वहाँ पे अल्लाह ताला उनको ना 2 बच्चे और अता करता है। एक और बेटा होता है और एक बेटी, 3 बच्चे हो जाते हैं। और जो घर में शिफ्ट होते हैं ना, वहाँ शिफ्ट होने से पहले बाबे को बुला के उस घर का हाला बनवा लेते हैं ताकि हमारे पे कोई और असर ना कर सके। इधर जेठानी जो थी ना, उसके सीने पे सांप लौटते थे कि मैं कितने अमल कर रही हूँ और मेरे सारे वार खाली जा रहे हैं। और जो मियाँ बीवी हैं वो सोचते हैं कब तक हम किराए घर पे रहेंगे, हमारे पास पैसा भी है, सब कुछ है, क्यों नहीं अपना घर बना लेते। ये उनकी होती है सबसे बड़ी गलती। आखिर वो जगह ढूंढते हैं, पसंद करते हैं जगह, और वहाँ पे काम शुरू करा देते हैं। जो जेठानी है उनकी टो में रहती है, दिन रात उनके पीछे रहती है, क्या कर रहे हैं, कहाँ जा रहे हैं, कहाँ आ रहे हैं। जब उसको मालूम पड़ते हैं घर शुरू किया इन्होंने, वो बड़ी खुश होती है। वो किसी औरत को इनके घर भेजती है, इनके अंडर गारमेंट्स, पहने हुए कपड़े, जिस्म को टच हुए कपड़े मंगाती है, बाल कटवाती है इनके, किस तरह से गंदे खून वाले कपड़े मंगाती है, वो हंडिया में डालती है, हंडिया में पुतला डालती है और क्या क्या चीज़ डालती है हंडिया में, और हंडिया को अच्छे से बंद करती है, कच्ची हंडिया को, और पहुंचती है रात को जहाँ पे घर शुरू किया होता है। बुनियादों में जगह खोद के, मिट्टी खोद के नीचे दफन करके हंडिया को बुनियादों में मिट्टी डाल के आ जाती है। अब उन घर में जब जूं जूं मिस्त्री दीवारें ऊंची करते हैं, इस घर में बीमारी बढ़ती रहती है। जूं जी दीवारें बढ़ती हैं, घर में बीमारी बढ़ती है। अब जब घर कंप्लीट होने पे आता है तो मियाँ बीवी में नाचाकी होती है, लड़ाई रहती है, झगड़ा रहता है। और जब किसी वजह से मिस्त्री मजदूर छुट्टी करते, घर में बड़ा सुकून रहता। अब इनको पता ही नहीं था कि हो क्या रहा है, असल मसला हल तो वो निकला नहीं इनके पास। अब जब घर कंप्लीट होता है ना, बड़े खुश होते हैं, अपने रिश्तेदारों को, सब दोस्त अहबाब सबको बताते हैं। हर कोई आता है गिफ्ट लेके। कभी भी शीशा गिफ्ट मत दें करें किसी को, और ना किसी से शीशा गिफ्ट ले जिसमें मुंह देखते हैं ना, शीशा आईना। जो जेठानी होती है ना, वो शीशा लेके आती है, गिफ्ट करती है। शीशा गिफ्ट करती है, बड़ा शीशा होता है। शीशा जो होती है ना, उसकी जेठानी गिफ्ट जब लेके आती है तो देवरानी दीवार पे टांग देती है। उस शीशे को जिसने सबसे पहले देखना था ना, उसकी मौत पहले होनी थी। शीशे को देखता है उसका शोहर। शोहर देखता है, और अचानक उसकी जो शीशे के सामने जब देखने के बाद अगले दिन रोड पे एक्सीडेंट से मौत हो जाती है। तो उसकी बीवी यही समझती है कि अचानक मौत हो गई है, एक एक्सीडेंट था, एक हादसा था। अब उसके बाद असर शुरू हो गया हांडी का भी। यूं ही मकान कंप्लीट होना था, एक और मौत होनी थी। अब उसका जो बड़ा बेटा है वो गुमसुम रहता, ना खाता, ना नहाता, ना धोता, गंदा रहता। उस औरत ने बच्चे का इलाज कराया,
پہلے وہ دکھ تھا اس کے پاس، شوہر فوت ہو چکا ہے، اب بڑا بیٹا بیمار رہتا ہے، وہ ڈاکٹروں کے علاج سے فرق نہ پڑا تو دوبارہ پہنچتی ہے اسی بابے کے پاس، بابے کو سارا واقعہ بتاتی ہے۔ بابا کہتا ہے بی بی تم نے آنے بڑی دیر کر دی، تم نے شوہر مروا دیا اسی چکر میں۔ کہتی ہے شوہر مروا دیا، وہ تو ایکسیڈنٹ ہوا تھا۔ وہ کہتا ہے کوئی ایکسیڈنٹ نہیں تھا، یہ سمجھو کہ پلان تھا پورا۔ اب نا بابا کہتا ہے میں تمہارے گھر آتا ہوں، وہاں جا کے حساب لگاتا ہوں۔ بابا جو ہی گھر میں قدم رکھتا ہے، سامنے بڑا شیشہ لگا، شیشہ ٹوٹ جاتا ہے۔ وہ پوچھتا ہے کہ شیشہ کون لایا تھا؟ وہ بتاتی ہے کہ میری جٹھانی لائی تھی۔ وہ کہتی ہے اس سے بچو، اور میں تمہارے گھر میں داخل نہیں ہو سکتا، میرے موکل مجھ کو اجازت نہیں دیتے اس گھر میں داخل ہونے کی، مجھ سے بڑا کام ہے یہ۔ اور بتاتا ہے کہ فلاں بابا ہے، اس کے پاس چلی جاؤ، وہ تمہارا حل کر دے گا۔ بیوی بڑی پریشان، ادھر بچہ ہے چیختا چلاتا ہے، ٹینشن دی بچے کی۔ وہ بابے کے پاس پہنچتی ہے، اس بابے کو سارا ماجرا بتاتی ہے۔ بابا کہتا ہے مشکل نہیں، میں تمہارے گھر چلتا ہوں، جہاں جا کے دیکھتا ہوں کیا مسئلہ ہے۔ بابا گھر میں جب پہنچتا ہے نا تو وہ اس کو بھی لرز جاتا ہے، کانپ جاتا ہے۔ کہتا ہے بی بی یہ تو توڑ بہت مشکل ہے۔ کہتی ہے مسئلہ کیا ہوا ہے؟ کہتا ہے جب تم نے گھر بنایا نا، تمہاری بنیادوں میں کسی نے ہانڈی دفن کر دی ہے، اور جب تک وہ گھر میں ہانڈی رہے گی اس گھر میں کوئی بندہ بچ نہیں سکتا، لہٰذا وقفے وقفے سے یہاں موت ہوتی رہے گی۔ اس کا ایک ہی حل ہے، یا تو گھر جون سا ہے اس کو بیچ دو، یہاں سے چلے جاؤ، کرائے پہ شفٹ ہو جاؤ، اور باقی تمہارے بچے کے پاس نا 12 گھنٹے ہیں، اسے بچا سکتی ہو تو بچا لو، اور یہ مجھ سے بھی بڑا مشکل کام ہے، میں بھی یہ کام نہیں کر سکتا۔ اور ادھر گاؤں میں مشہور ہو گیا، شہر مشہور ہو گیا، ارد گرد علاقے مشہور ہو گیا کہ اس گھر میں جن ہے، سایہ ہے، جادو ہے۔ اب وہ رات کو اپنے بیٹے کو نا چیختا چلاتا ہے تو کمرے میں بند کر دیتی ہے۔ جب کمرے میں بند کرتی ہے اس پیر صاحب کے کہنے پہ کہ بچے کو بچا کے رکھنا، 12 گھنٹے بڑے مشکل ہیں، بچہ بہت چیختا ہے، بہت شور مچاتا ہے۔ اچانک بچے کی چیخنے کی آواز بند ہو جاتی ہے۔ عورت سمجھتی ہے کہ شاید بچہ سو گیا ہوگا، وہ بھی سو جاتی ہے۔ صبح اٹھ کے دروازہ کھولتی ہے، دیکھتا ہے کہ بچے نے پنکھے کے ساتھ لٹک کے خودکشی کر رکھی ہے۔ بہت پریشان ہوتی ہے، روتی ہے، سوچتی ہے پتہ نہیں میرے ساتھ کیا مسئلہ ہے، پھر میرا شوہر فوت ہو گیا، اب بچہ فوت ہو گیا۔ وہ دوبارہ بابے سے ملتی ہے، بابا کہتا ہے تمہیں میں نے کہا تھا یہ گھر چھوڑ دے۔ نہ وہ گھر بکتا ہے اور نہ وہ کوئی وہاں پہ آتا ہے، وہ گھر چھوڑ کے آخر باقی بچے بچانے ہیں، وہ کرائے پہ شفٹ ہو جاتی ہے۔ اب اتنی لمبی کہانی سنانے کے بعد یہ جادو کیا کیوں جیٹھانی نے؟ جو جیٹھانی تھی نا اپنے دیور کو پسند کرتی تھی، اور وہ چاہتی تھی کہ میرا شوہر مر جائے، اس پہ علم کرا رہی تھی کہ میرا شوہر مر جائے تو جو میرا دیور ہے نا اس سے میری شادی ہو جائے گی۔ لیکن جب دیور کی شادی ہو گئی اسے 2 دکھ لگے۔ ایک دکھ یہ لگا کہ جو اس کی جیٹھانی آئی ہے اور جو اس کی دیورانی آئی ہے وہ جو ان سی ہے پڑھی لکھی سمجھدار ہے، حکومت ڈیوائیڈ ہو جائے گی، سب اس کو فالو کریں گے اور میری گھر میں کوئی اہمیت نہیں رہے گی۔ اور دوسرا اس کو یہ دکھ لگا کہ میرا جو دیور ہے اس کا میں پسند کرتی تھی، اس کی شادی ہو گئی، لہٰذا میں ان کو بسنے نہیں دوں گی، ان کے گھر میں اولاد نہیں ہوگی، یہ ایسے ہی مریں گے۔ اولاد تو ہو گئی، لیکن جہاں جہاں تک اس کا بس چلتا رہا اس نے جادو کرتی رہی ان کے اوپر، پے در پہ وار کیے، اولاد بھی مار دی اس کی اور شوہر بھی مار دیا اس کا۔ اس کو کیا ملا؟ حسد۔ آج کے دور میں لوگ آپ کی خوشیاں برداشت نہیں کر پاتے۔ کبھی بھی کسی کو اپنا پیسہ شو مت کراؤ، اپنی ہیپینس چھپا کے رکھو، کوئی پتہ نہیں کسی کی آنکھ میں کیا ہے۔ اللہ تعالیٰ ہمیں اور آپ کو حاسد لوگوں سے محفوظ رکھے۔ خوش رہیں، شاد رہیں، آباد رہیں۔ ویڈیو کے بارے میں رائے ضرور دیجیے گا، ہو سکتا ہے آپ کو ایسی لگے کہ یہ بکواس سٹوری ہے، لیکن اس طرح واقع ہوتے ہیں۔ اللہ حافظ۔